बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बिलाखिर पाकिस्तान ने अपनी बेहतरीन हिकमत अमली से, अपनी बेहतरीन सफारतकारी के साथ आखिरी लम्हात में ईरान के ऊपर खौफनाक हमले को रोक दिया है। जी नाज़रीन, अमेरिका के B-2 बम्बर्स जो हैं वो ईरान की जानिब रवा दवा थे और उनको आखिरी लम्हात में अहकाम दिए गए। फील्ड मार्शल का बड़ा राबता अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ। अब आगे क्या होने जा रहा है और इसकी तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप यूँ समझ लीजिए कि ये अनहोनी हुई है कि एक तरफ तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कल ये बयान दे रहे थे जिसमें उन्होंने कहा था कि किसी भी किस्म की कोई जंग बंदी नहीं आगे होगी, उसमें तोसी नहीं होगी, बल्कि या मुआहदा होगा या फिर अमेरिका की जानिब से ईरान के ऊपर खौफनाक हमले होंगे। जिसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान ने अपनी सफारती कोशिशें तेज़ कर दी, ईरान के साथ राबते हुए। ईरान जो है वो अपनी जगह पे बिल्कुल तैयार था, लेकिन आखिरी लम्हात के अंदर ईरान ने इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के लिए आने से इनकार कर दिया। और नाज़रीन उसकी वजह एक रशिया भी है। रशिया की जानिब से कहा गया कि जो कुछ इस वक्त अमेरिका इस्लामाबाद के अंदर करना चाह रहा है वो जो है वो टारगेट्स अचीव करना चाह रहा है टेबल के ऊपर, जो कि वो मैदान जंग में हासिल नहीं कर सका। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त आपको ये भी बताते चलें ईरान जो है उसने भी मुकम्मल तौर पे वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि अगर हमारी जो शराइत है उनसे आप हमें कहेंगे कि हम मुनहरफ हों तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। हम अपनी शराइत से पीछे नहीं हटेंगे और जो पासदारान इनकलाब हैं उनके जो यानी जो मोहम्मद बाकर कालिबाफ हैं, दो इस वक्त वहाँ पे स्कूल ऑफ थॉट्स चल रहे हैं। एक तो डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान है जो कि बिल्कुल न्यूट्रल हैं, और फिर डॉक्टर अब्बास अरागची हैं जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं। उनका झुकाव इस तरफ है कि मुज़ाकरात के ज़रिए मामलात का हल निकाला जाए, लेकिन चूँकि मोहम्मद बाकर कालिबाफ जो है वो सुप्रीम लीडर के करीबी हैं, लिहाजा उनका झुकाव IGRC के साथ है। तो IGRC जो है वो इस वक्त स्टेट ऑफ होम्स का कंट्रोल संभाले हुए है। तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि टीम आ रही है, तैयारियां हो गई। यहाँ तक कि 6 बजे फ्लाइट का टाइम जो है वो भी राइटर्स की जानिब से बताया गया कि 6 बजे जो है वो अमरीकी वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस जो है वो पाकिस्तान के लिए रवाना होंगे, जिनके साथ जो है वो डेविड कुशनर होंगे और इसके बाद जो स्टीव विटकॉफ हैं वो होंगे। तो उसके बाद नाज़रीन तैयारियां पाकिस्तान में हो रही थी, या फिर ईरानी वफ्द ने आने से इनकार किया तो उसके साथ ही जो अमरीकी फ़्लाइट है उसको भी कैंसिल कर दिया गया। उसके बाद नाज़रीन सूरत हाल बड़ी ख़तरनाक हो जाती है, क्योंकि जंग बंदी और मुज़ाकरात में बिल्कुल ताअत्तुल के बाद जो है वो मामलात बड़े खौफनाक हो रहे थे और अमेरिका ने अपने बम्बर्स तैयारों को ऑर्डर्स कर दिए थे कि ईरान के ऊपर ख़ास तौर पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, ईरान के जो पुल हैं और अहम तरीन तनसीबात हैं उनको हिट कर दिया जाए। जिसके बाद पाकिस्तानी जो फील्ड मार्शल हैं उन्होंने अमरीकी सदर के साथ रब्ता किया और उन्हें मामलात के हवाले से समझाया कि हम बर्फ़ को पिघलाने की कोशिश करें। मामलात काफ़ी हद तक बेहतर हुआ हैं, लेकिन इसके लिए जंग बंदी में तोसी ज़रूरी है। अगर ये नहीं की जाती तो फिर ये मामलात बड़े खौफनाक हो जाएंगे। ईरान जो है वो भी जवाबी वार करेगा। और नाज़रीन इसके बारे में ईरान ने कल वार्निंग भी जारी की थी। मोहम्मद मरंदी जो हैं नाज़रीन, ये जो मोहम्मद मरंदी हैं ये बड़ी अहम तरीन शख्सियत हैं। इनको तेहरान का गैर सरकारी तर्जुमान समझा जाता है, यानी जो उनका मौक़िफ़ होता है वो फ़ौज के मौक़िफ़ होता है। तो उन्होंने कहा कि फ़ौरी तौर पे कतर है, अरब अमारात है, खलीजी ममालिक जितने भी है, बहरीन है, वहाँ से लोग निकल जाएँ। और उसके बाद उन्होंने कहा कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ से जो बहरी जहाज़ हैं वो भी निकल जाएँ, फ़ौरी तौर पे वो एक महफूज फासले पे चले जाएँ, क्योंकि इसके बाद जो खौफनाक तबाही आनी है वो हमने किसी को नहीं छोड़ना। तो इसके साथ ही नाज़रीन अमेरिका को भी अंदाज़ा हो गया कि ईरान इसका रद्द-ए-अमल बड़ा सख्त देगा। उधर पाकिस्तान आर्मी चीफ जो हैं, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने ईरानी क़यादत से राब्ते किए। अमेरिका तो अग्री था, पाकिस्तान समहाउ यू कह सकते हैं कि पाकिस्तान जो है वो चाहता है कि मुज़ाकरात कामयाब हों और ये जंग बंदी हो, क्योंकि जंग बंदी जो है वो पाकिस्तान के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे में है। और आने वाले दिनों के अंदर जो आलमी सतह पे हालात ख़राब हो रहे हैं
ان کے لیے بھی یہ کافی زیادہ مؤثر ہے یہ جو جنگ بندی کے معاملات ہیں۔ اب پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہ کریں گے تو خطہ تباہی سے دوچار ہو جائے گا اور امریکی فوج جہاں جہاں پہ بھی موجود ہے ان کے اوپر اٹیکس ہوں گے، اور مشرق وسطیٰ میں امریکی فوجوں کی بڑی تعداد ابھی تک موجود ہے۔ اس کے بعد ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ٹویٹ آتا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ میرا رابطہ ہوا ہے جو مذاکرات کروا رہے ہیں اسلام آباد میں پاکستانی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور اس کے بعد جو پاکستانی پرائم منسٹر ہیں ان کے ساتھ رابطے ہوئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ جنگ بندی وہ جاری رہنی چاہیے مذاکرات تک، اور جب تک مذاکرات حتمی شکل اختیار نہیں کرتے تب تک یہ سیز فائر ہونا چاہیے، اور اس نے کہا جی میں نے ان کی یہ بات مان لی ہے۔ تو ناظرین یوں سمجھ لیجئے کہ آج ایک پھر خوفناک تباہی کو، خوفناک یوں سمجھ لیجئے کہ ہر جگہ پہ خوفناک موت جو ہے اس کا راستہ پاکستان نے روکا ہے۔ آج ایک بار پھر پاکستان نے دنیا میں یہ ثابت کیا کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو کہ خطے کے اندر امن چاہتا ہے، دنیا کے اندر امن چاہتا ہے، اور دوسری طرف ناظرین بھارتی میڈیا کے اوپر واویلا کرنے کی کوشش کی گئی تو پاکستان نے ان کو شٹ اپ کال دیا، اور عالمی مبصرین جو ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو کردار ہے وہ تو بڑا اس وقت جاندار قسم کا ہے، پوری دنیا پاکستان کی ان کوششوں کو سراہ رہی ہے۔ اور اس وقت ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہومز جو ہے وہ اس وقت چونکہ اس کا محاصرہ امریکہ نے جاری رکھا ہوا ہے، اور یہ جو محاصرہ ہے یہ کسی لمحے بھی ایک چنگاری بن سکتا ہے، کیونکہ اگر زیادہ ٹائم تک یہ محاصرہ جاری رہتا ہے تو اس سے ایران کو بہت زیادہ معاشی نقصان ہوگا، اور ایران کو معاشی نقصان کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ پینک ہو کے اٹیک کرے گا، اور امریکہ اس کو کیش کرنا چاہتا ہے کس انداز میں کہ دیکھیں ہم نے تو سیز فائر کیا ہوا اور ہمارے اوپر حملہ ہوا ہے، اسی طرح سے جو عرب ممالک ہیں ان کے اوپر بھی اٹیک ہو سکتا ہے، تو جب وہاں پہ حملہ ہوگا تو ان کو ایک جواز مل جائے گا کہ دیکھیں جنگ بندی کے دوران سیز فائر کی خلاف ورزی کر کے ایران حملے کر رہا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں ناظرین جو کہ امریکہ جو ہے وہ اس وقت مجھے لگتا ہے ماحول اسٹیٹ آف ہومز کے اندر بنانے کی کوشش کر رہا ہے، اور ایران کے لیے ایک ٹریپ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، یعنی جنگ بندی بھی ہے اور ساتھ ایران کا محاصرہ بھی ہے۔ تو ناظرین محمد مرندی جو ہیں انہوں نے واضح طور پہ عرب ممالک کو کہا کہ وہ فوری طور پر اپنے جو غیر ملکی ہیں وہ وہاں سے نکل جائیں، کیونکہ اس کے بعد جو تباہی آنی ہے وہ ناقابل بیان ہوگی، اور اس لیے فوری طور پہ ان ایریا سے نکل جائے جہاں پہ امریکنز یا پھر امریکن ایسٹس موجود ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہے، لیکن پاکستان کی جو قیادت ہے، پاکستان کی جو ملٹری لیڈرشپ ہے، پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، انہوں نے اس وقت بڑے زبردست طریقے سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا راستہ روکا ہے۔ ادروائز آپ کو بتائیں کہ ٹرمپ کو تو روکنا آسان کام نہیں ہے، ٹرمپ جو ہے وہ تو اپنے منہ ہار جہاں پہ جو دل کرتا ہے وہ فیصلہ کر کے شروع کر دیتا ہے کام، اور اب مشرق وسطیٰ کے اندر ناظرین لگتا یہ ہے کہ ایک پائیدار امن کے لیے پاکستان کی یہ کوششیں برابر ثابت ہو رہی ہیں، کیونکہ عرب ملکوں کو بھی اندازہ ہو چکا ہے کہ صرف پاکستان کے پیچھے ہم کھڑے ہوں گے تو ہی ہم بچیں گے، ادروائز ہمارے لیے کوئی بچت کا راستہ نہیں ہے۔ ناظرین پوری زندگیاں انہوں نے عیاشی میں گزاری ہیں، پوری زندگی انہوں نے یعنی اپنی تاریخ جو ہے اس کے اندر دیکھا جائے تو جب سے یہ عربوں نے خاص طور پہ یہ متحدہ عرب امارات ہے، سعودی عرب، تو اس میں دیکھیں کہ انہوں نے بہت سارا پیسہ امریکہ کے اوپر خرچ کیا، امریکہ کو دیا تاکہ وہ ہمارا دفاع کریں، لیکن ایران دنیا کی ظالمانہ ترین پابندیاں جو ہیں ان کو فیس کرنے کے باوجود اپنی ٹیکنالوجی اور اپنے ویپنز کے اوپر انہوں نے اس قدر پیسہ خرچ کیا کہ دنیا کی دو بڑی سپر پاورز جو ہیں ان کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کیا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتا ہے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔